अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों, बहनों। फिर ये सुनकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा को ईमान की तलकीन फरमाई। इस तरह वो ईमान ले आईं और मुसलमान हुई। और उस वक्त हज़रत अली इब्ने अबी तालिब की उम्र 7 बरस की थी। तमाम दिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहते थे। जब देखा रसूल खुदा और खदीजा को नमाज पढ़ते, कहने लगे ये क्या काम करते हैं और इसी तरह किसकी इबादत करते हैं। पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम खुदाए अज़्ज़ो जल की इबादत करते हैं। अली इब्ने अबी तालिब ने कहा तुम्हारा कौन सा खुदा है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा खुदा वो है कि जिसके हाथ में दस्त कुदरत में तमाम ज़मीन व आसमान और सारा जहान है, और उसने मुझको खलाइक पर पैगम्बर बना कर भेजा है ताकि मैं लोगों को ईमान बाला की तरफ बुलाऊं और नेक कामों की हदायत करूं। और मैं तुमको भी कहता हूं कि तुम भी इस राह खुदा पर आओ और अपने बाप दादा की रस्म को छोड़कर। ये सुनकर उन्होंने कहा मैं बे इजाज़त अपने बाप के कोई भी काम नहीं करता हूं, इस बारे में मैं अपने बाप से पूछूंगा। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि खबरदार ये बात सिवाय चचा अबू तालिब के कोई और ना सुनने पावे। तब अली इब्ने अबी तालिब हज़रत खदीजा के घर से निकल आए और अपने दिल में सोचा कि जिसको अल्लाह ताला ईमान बख्शे और राह निजात की देवे, वो क्यों दीन इस्लाम से फेरे और क्यों अपने बाप से इस बारे में सलाह पूछे। बस ये समझ कर वही से फिरे और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और फ़ौरन ही अपना ईमान लाए और फिर नमाज भी अदा की। इस तरह हज़रत खदीजा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा दीन इस्लाम से मुशर्रफ हुए। और इधर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये कैफियत थी कि आप तमाम रात आराम नहीं फरमाते थे और दिल में ये ख्याल फरमाते रहते थे कि कहीं ये राज किसी और पर ना ज़ाहिर हो जाए। एक दिन आपके ख्याल मुबारक में आया कि अबू बकर मर्द बुज़ुर्ग और अक्लमंद है और मुझसे काफ़ी दोस्ती भी रखते हैं, इनसे जाकर ये राज की बात कहूँ और फिर इनसे सलाह करूँ और देखूँ कि वो इसके मतलब क्या कहते हैं। चुनाचा फजर की नमाज के बाद उनके पास जाने का मकसद मसम हम किया। इधर उसने अखलाक से अबू बकर सदीक भी मर्जी अल्लाह से इसी शब इसमें मुरतद हो रहे थे कि बुत प्रस्ती जो हम लोग या हमारे बाप दादा करते आए हैं, हम इसमें कुछ फ़ायदा मंसूर नहीं करते, क्योंकि बुतों से ना कुछ खैर है और ना कुछ शर। ये तो महज फजूल और लाजैनी शय है। काश अगर कोई होता और राह हिदायत की बताता तो बहुत ही अच्छा होता और मैं उस वक्त इस आफत से बचता। और दिल में ये ख्याल भी आया कि मोहम्मद अमीन पर और ज़ादा अबू तालिब हैं, वो मर्द अकल और दना है और हमारी इनसे जानी मोहब्बत उल्फत है और वो बुत प्रस्ती भी नहीं करते। सुबह इनके पास जाना चाहिए, मुमकिन है कि वो हमको राह खुदा बता दे। और इधर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इनके पास आने का अज़म किया था कि अबू बकर के पास जावें और अपना राज बयान करें। इत्तफाकन राह में दोनों की अचानक मुलाकात हुई और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सदीक से फरमाया कि मैं आपके पास आता ताकि आपसे कुछ मशवरा करूं। और अबू बकर सदीक ने भी अर्ज़ की कि या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं भी आपके पास आता था ताकि आपकी खिदमत अक़दस में हाज़िर होकर मुशर्रफ बा इस्लाम हूँ और कुछ राह दीन मालूम करूँ। ये सुनकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कहो क्या बात है। हज़रत अबू बकर ने कहा कि आप ही फरमाएं क्या बात है। फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैफियत नज़ूल जब्राइल की और इनका वही लाना खुदा के पास से और दर हकीकत ख्वाब की सब कुछ अबू बकर से बयान फरमाई। सुनते ही अबू बकर सदीक ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि अल्लाह ताला ने हम पर रहम किया है कि आपको पैगंबर बनाकर हमारे लोगों में भेजा है।
اے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو فوراً ہی ایمان بالا کی راہ بتائیے۔ پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کو راہ ہدایت بتائی اور فوراً ہی اسلام و ایمان سے مشرف بااسلام ہو گئے۔ انہوں نے وضو کیا اور نماز پڑھی۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جس کسی کو ایمان کی دعوت دیتا تھا وہ فی الفور ہی انکار کر دیتا تھا، لیکن ابو بکر صدیق نے انکار نہیں کیا اور فوراً ہی مشرف بااسلام ہو گئے۔ اور ایک روایت میں یوں ہے کہ سب سے پہلے عورتوں میں حضرت خدیجہ الکبریٰ ایمان لائی اور لڑکوں میں حضرت علی ابن ابی طالب ایمان لائے اور نوجوانوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق ایمان سے مشرف ہوئے اور غلاموں میں سب سے پہلے حضرت بلال حبشی ایمان لائے تھے اور آزاد کردہ غلاموں میں زید بن حارث ایمان لائے تھے۔ اور یہ بہت بڑی سعادت مندی ہے کیونکہ یہ مرتبہ اور کسی صحابہوں کو میسر نہ ہوا۔ پھر اس کے بعد حضرت عثمان غنی اور حضرت طلحہ اور حضرت زبیر، حضرت عبد الرحمن بن عوف اور حضرت سعد ابن وقاص اور حضرت ابی عبیدہ ابن الجراح اور حضرت عبداللہ ابن مسعود اور سعید ابن زید رضی اللہ عنہ ایمان لائے۔ تقریباً 39 آدمی ایمان لائے تھے، لیکن پھر بھی اپنا دین پوشیدہ رکھتے اور نماز خفیہ پڑھتے تھے۔ ایک دن کوئی حرا میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کی دعوت کی اور ان کو راہ ہدایت کی توجہ دلائی، لیکن اس کے جواب میں ابو طالب نے کہا کہ میں اپنے باپ دادا کے دین کو نہ چھوڑوں گا۔ ہاں، تم کو جو کچھ خدا نے فرمایا ہے تم اس پر قائم رہو اور میں ہمیشہ تمہارا پشت پناہ رہوں گا اور کوئی ایذا نہ دے سکے گا۔ ابو جہل کو جب خبر اسلام کی پہنچی تو وہ مردود کہنے لگا کہ میں اگر ایسا جانتا کہ لوگ محمد ابن عبداللہ پر ایمان لاویں گے تو میں ان کا سر پتھر سے کچلتا، اور اگر محمد ابن عبداللہ مسجد میں سوائے حبل کے اور کسی کو سجدہ کرے گا تو اس کا سر پتھر سے میں کچلوں گا کہ مغز بھی اس کا باہر نکل پڑے گا۔ ایک حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ خانہ کعبہ میں کافروں نے 360 بت پوجنے کے واسطے رکھے تھے اور سب سے بڑا بت حبل کا تھا اور لات اور منات دوسری جگہ پر رکھے ہوئے تھے۔ اور جب اہل مکہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے دین اسلام کی باتیں سنی اور بہت زیادہ برہم ہوئے اور اس کی پاداش میں بہت ظلم کیے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی بھی کی اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کو بہت ستایا اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ایذا دی، یہاں تک کہ اہل بیت کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان شب کے محاصرہ کیا اور اس محاصرے میں تقریباً 3 برس رہے۔ پھر محاصرے سے باہر تشریف لائے اور ایک دن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں مشغول تھے کہ عقبہ بن ابی معیط نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر کپڑا ڈالا اور دونوں کنارے اپنے ہاتھ میں لے کر زور سے کھینچنے لگا۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آ کر چھڑایا، اور ایک روایت میں ہے کہ ایک دن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے کہ ابو جہل لعین نے آ کر مٹی کی ٹوکری سر مبارک پر ڈال دی، اور حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا کہ میں نے ایک روز حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، کوئی دن جنگ احد سے زیادہ تکلیف ہوئی جس روز آپ کے دشمنوں نے آپ کے دندان مبارک شہید کیے تھے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دن میں کافروں کی جماعت کو ہدایت کر رہا تھا اور انہوں نے میری تصدیق نہ کی اور مجھ کو کئی قسم کی ایذا دی اور مجھ پر ظلم کیا، یہاں تک کہ پاؤں کے تلوے تک میرے خون سے تر ہو گئے۔ اس حالت میں نے درگاہ باری تعالیٰ سے دعا کی، چنانچہ دربار الہی سے ایک فرشتہ جو پہاڑوں پر موکل ہے اس نے آ کر مجھ کو سلام کیا کہ آپ کی ازردگی معجب ملال ہے، تمام فرشتوں کے لیے اگر آپ مجھ کو حکم فرمائیں تو میں دونوں دے۔ انشاءاللہ کل آپ اس کا 3rd پارٹ فائنل سنیں گے، اور آپ میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔